बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में हलाल सर्टिफिकेशन की ज़रूरत और खाने पीने की अशिया के अहम अज्जाए तरकीबी, इस मौजू पर ये एक प्रेजेंटेशन है और हलाल आगही मुहिम की ये एक पहली हमारी कोशिश है। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप हजरात के लिए ये मुफीद साबित होगी। सबसे पहला सवाल एक इस्लामी मुल्क के अंदर यही पैदा होता है कि पाकिस्तान में हलाल सर्टिफिकेशन के शोबे की ज़रूरत क्यों है। एक बहुत बड़ा तबका है जिसके लिए ये काफ़ी अनहोनी और अनोखी चीज़ है कि पाकिस्तान में भी हलाल सर्टिफिकेशन बॉडीज़ काम कर रही हैं। आया उनके मकासद क्या हैं, वो क्यों काम कर रही हैं। इसी हवाले से ये एक प्रेजेंटेशन है ताकि इस फिक्र को आम किया जा सके और सारिफ इंडस्ट्री समझ सकें कि वाकई इस चीज़ की हमें ज़रूरत क्यों है। एक आम तस्वुर हमारे यहाँ ये बना हुआ है कि पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है जिसकी आबादी कमोबेश 20 से 21 करोड़ है, जहां 95 से 96% मुसलमान बसते हैं, जिसके नतीजे में यहां का जो मैन्युफैक्चरर है वो भी उसी एवरेज से मुसलमान है, यहां का जो ट्रेडर है वो भी मुसलमान है और जो यहां का सारिफ है वो भी मुसलमान है। जब इतने सारे फैक्टर्स जमा हो जाते हैं तो मिन हैसुल कौम हमारा गुमान ये होता है कि पाकिस्तान में सब कुछ हलाल है। एक मुसलमान कभी हराम नहीं बेच सकता। हलाल और हराम का ताल्लुक सिर्फ गोश्त से है। इस हवाले से नो डाउट सब कुछ तो नहीं बट बहुत कुछ बाय डिफॉल्ट पाकिस्तान में हलाल है। एक मुसलमान कभी हराम नहीं बेच सकता, नो डाउट कि वाकई एक मुसलमान कभी हराम नहीं बेच सकता, नहीं बेचना चाहिए। लेकिन अफसोस कमी कोताही बहुत ज़्यादा है और इत्तलात हमें मिलती रहती हैं कि केसेस छोटे मोटे हो रहे होते हैं जिसमें हराम चीज़ें बिक रही होती हैं। और क्योंकि हलाल के हवाले से बहुत ज़्यादा अवेयरनेस लोगों में नहीं है, लिहाजा आम तौर पे हमारी सोच यही होती है कि हलाल और हराम का ताल्लुक गोश्त के साथ मखसूस है। लेकिन हकीकत काफ़ी मुख्तलिफ है और इसी को एजुकेट करने की ज़रूरत है, जिसकी हमने ये एक पहली कोशिश की है। पाकिस्तान में तैयार होने वाली जो अशिया हैं उसके जो रॉ मटेरियल्स हैं, जिसे आप खाम माल भी कहते हैं, ये हमें जानना चाहिए कि 90% वो इंपोर्ट होते हैं। ये किस नौइयत के होते हैं ये भी आप समझ लीजिए। खाने पीने की अशिया में जो जायके इस्तेमाल होते हैं ये इंपोर्ट होते हैं, जो रंग इस्तेमाल होते हैं वो इंपोर्ट होते हैं, जिन अशिया को तैयार करने के बाद उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाई जाए वो अज्जा इंपोर्ट हो रहे होते हैं। मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से जहां जहां, क्योंकि आपके इल्म में होगा कि बहुत तरक्की हो गई फूड साइंस के अंदर भी, लिहाजा ये एक इंडस्ट्री की ज़रूरत है, मोहताजी है उसकी कि वो इन इंपोर्टेड आइटम्स को इंपोर्ट करे और फिर अपनी लोकल प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल करे। लिहाजा इससे ये हमें मालूम हुआ कि पाकिस्तान में तैयार होने वाली अशिया, हाँ ज़रूर इंडस्ट्री अपनी जगह फ़िक्र करती है उसकी कि कोई हराम चीज़ इस्तेमाल ना हो, बट समहाउ बहुत ज़्यादा इंपोर्टेड चीज़ें जब यहाँ दाखिल होती हैं
ان کو ملا کر ہم ایک لوکل پروڈکٹ تیار کر رہے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے پاکستان میں ایک محدود مقدار میں گوشت بھی امپورٹ ہوتا ہے. یہ آپ کو 5 سٹارز میں مخصوص ڈشز کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا پھر جو انٹرنیشنل فوڈ چین پاکستان میں کام کرتی ہیں ان میں سے بعض چین آج بھی امپورٹڈ میٹ استعمال کر رہی ہوتی ہیں، وہ خواہ چکن ہو یا بیف یا مٹن وغیرہ ہو. اس کے ساتھ ساتھ جو ایک تیسری اہم چیز ہمیں جاننی چاہیے وہ یہ کہ پاکستان میں ایک بہت بڑے پیمانے پر امپورٹڈ پروڈکٹس آ رہی ہیں. بنی بنائی چیزیں ہوتی ہیں، وہ چٹنیوں کی شکل میں ہیں، وہ چیز کی شکل میں ہیں، وہ مختلف شکلوں میں ہیں جو ہم روزمرہ کی زندگی میں استعمال کر رہے ہیں. امپورٹڈ آئٹم کو ہم خوشی کے ساتھ خرید رہے ہوتے ہیں کہ اس کی کوالٹی اچھی ہوگی، زیادہ اس کو وہ مفید ہوگی ہمارے لیے. لیکن حلال حرام کا بہت بڑا ایک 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 رسک اس کے اندر انوالو ہو جاتا ہے. سو ایک اسلامی ملک کے اندر جب امپورٹڈ پروڈکٹ آ گئی تو اس امپورٹڈ پروڈکٹ اپنے ساتھ وہ تمام چیلنجز لے کر داخل ہوئی جو کہ آپ کے لیے جن پر نظر رکھنی ہے کہ آیا وہ چیز حلال ہے یا حرام ہے. چوتھی چیز یہ بھی ہمیں جاننی چاہیے کہ جو صارف ہے وہ بیسیکلی اتنا واقف نہیں ہے، اتنا تعلیم یافتہ نہیں ہے کہ وہ انگریڈینٹس کو پڑھ سکے جو کہ کسی بھی پروڈکٹ کے بیک پہ لکھی ہوئی ہوتی ہیں، وہ پڑھ سکے، جان سکے کہ جو بھی چیز میں ابھی خرید کر کھانے لگا ہوں اس کو تیار کرنے میں، اس کے تیاری کے مراحل میں کیا کیا چیزیں استعمال کی گئی. اور اس سے اگلا چیلنج فیل کیا وہ یہ کہ ہر طبقہ، ایون جو پڑھا لکھا طبقہ ہے، وہ بھی کیونکہ پاکستان میں اس چیز کے اوپر بہت زیادہ لوگ ایجوکیٹڈ نہیں ہیں، لہٰذا پڑھا لکھا طبقہ بھی ان انگریڈینٹس کو نہیں پڑھتا، اس طرف ان کی توجہ نہیں ہے. اور یہ صرف ایک لیول پہ نہیں ہے، صارف ہو، شاپ کیپر ہو، امپورٹر ہو یا کسٹمز ہو، یعنی یہ پوری جو چین ہے اس کے اندر کوئی بھی ایک طبقہ کے بارے میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ویل ایجوکیٹڈ ہیں حلال کے اوپر. حالانکہ دیکھا جائے ایز پر پاکستان لاز حرام چیز امپورٹ نہیں ہو سکتی، لیکن اب وہ حرام کی لسٹ کیا ہے، وہ حرام چیزیں کیا ہیں، اس کے بارے میں کیونکہ بہت زیادہ آگاہی نہیں ہے، لہٰذا بہت ساری غلط چیزیں پورٹ سے کلیئر ہوتی ہیں، امپورٹر امپورٹ کر لیتا ہے، دکاندار بیچ دیتا ہے اور صارف استعمال کر لیتا ہے، جس کے نتیجے میں سم ہاؤ وہ حرام جو ہے وہ ہم تک پہنچ جاتا ہے. پاکستانی مارکیٹ میں پائی جانے والی حرام اشیاء خوردونوش جو کہ گزشتہ کئی سال سے ہم نے کلیکٹ کیے، اس کے چند کچھ نمونے آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنا چاہتے ہیں تاکہ بینگ اے کنزیومر یا کمیونٹی کے جس بھی حصے میں آپ ہیں آپ کے علم میں آ سکے کہ کیا کیا وہ چیلنجز ہیں یا کن کن بنیادی چیزوں کا ہم نے خیال رکھنا ہے. سب سے پہلا آئٹم یہ دیکھ لیجئے، یہ ایک سوپ ہے، ویجیٹیبل سوپ ہے، بظاہر گوشت کا کوئی اس سے لینا دینا نہیں ہے، لیکن یہاں ایشو کیا آیا جب ہم نے اس کو ویریفائی کیا تو معلوم یہ ہوا کہ اس کے اندر کارمائن نام کی ایک چیز شامل کی گئی ہے جو کہ یہ جو اگر آپ کو کیڑے کی شکل نظر آ رہی ہو، اس کیڑے سے یہ رنگ حاصل کیا جاتا ہے. اس رنگ کے بہت سارے نام ہیں جو بھی آنے والی سلائیڈز میں آپ دیکھیں گے بھی، لیکن یہ موسٹ کامنلی انٹرنیشنل ورلڈ میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے. یہ ببل گم ہے، اس کے اندر بھی سیم یہی ایشو ہے، کارمائن جو کہ کیڑے سے حاصل کیا ہوا رنگ ہے یہ اس پروڈکٹ کے اندر داخل ہے. اس نام سے یہ پروڈکٹ کافی سیل ہوتی رہی، منسٹری آف سائنس نے اس پر پابندی بھی لگائی تھی، لیکن اس کے باوجود
अभी भी मखसूस शॉप्स पे ये अवेलेबल है। रेड वाइन इसके अंदर पाई जाती है। अगर आप देखें तो यहाँ भी ये फ्रंट पे बड़ा बड़ा रेड वाइन लिखा हुआ है उन्होंने, लेकिन अफसोस कि ये प्रोडक्ट इंपोर्ट भी हो गई, बिक भी गई और इसको खाने वालों ने खा भी लिया। ये अभी आपको E120 नाम से सेम वही जो कीड़ा है उसका रंग इस प्रोडक्ट के अंदर इस्तेमाल हुआ है। ये भी लोकल मार्केट से कलेक्ट की गई थी। ये बबल गम है, इसके अंदर भी सेम उसका रंग इस्तेमाल हुआ है, लेकिन आप देखिए कि यहाँ इसको कॉशनिल, इसके कई नाम हैं जो अभी आने वाली स्लाइड में आपको बताए जाएंगे, लेकिन सेम प्रॉब्लम इस प्रोडक्ट के साथ भी है कि इसमें कीड़े से हासिल करदा लाल रंग इस्तेमाल किया गया है। ये एक जूस है जो कि इसके अंदर भी कॉशनिल या E120 के नाम से ये लाल रंग इस्तेमाल किया गया है। चिकन टुनाइट, इसको अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर वाइन पाई जाती है। अगर आप इसकी लिस्ट पढ़ें तो ये वाइट वाइन है बेसिकली, जो कि 13% इस प्रोडक्ट में पाई जाती है। जीएनसी के नाम से ये कंपनी है जो पाकिस्तान में मल्टी वाइटामिन सेल होती हैं इनकी। इनसे हमने जब तफसीलात तलब की तो इस बकौल इस कंपनी के कि इस कंपनी के जो कैप्सूल्स हैं, सॉफ्ट जेल जिसको कहते हैं, वो जेलेटिन से बनते हैं, और जो जेलेटिन है वो खंजीर और गाय से हासिल करता है, और ये मिक्स करके उसका इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा इस जेलेटिन के हवाले से भी अभी हम अगली स्लाइड में थोड़ी सी आपको तफसील देंगे कि बेसिकली जेलेटिन क्या है। लेकिन ये एक यानी शरई तौर पर ये इसका हलाल होना ज़रूरी है। चूंकि ये हलाल नहीं है, लिहाजा ये एक हराम चीज़ मुल्क में बिक भी रही है, इंपोर्ट भी हो रही है, और हम इसे सेहतमंद समझकर इस्तेमाल भी कर रहे हैं। ये भी एक प्रोडक्ट है और इसमें भी नॉन हलाल जेलेटिन इस्तेमाल है। अगर आप इनकी वेबसाइट पे चले जाएं तो वहाँ आपको तफसीलात मिल जाएंगी कि इनके यहाँ सोर्स क्या है उस जेलेटिन की। मेंटोज, ये भी एक मशहूर ब्रांड है, पाकिस्तान में सेल हो रही है, लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम यही है कि इसके अंदर नॉन हलाल जेलेटिन है, प्लस इसके अंदर जो रंग इस्तेमाल किया है उन्होंने वो वही वापस E120 है। ओरियो के नाम से ये प्रोडक्ट है। ये जहन में रखिएगा कि ओरियो के दो फ्लेवर हैं। हम इस वक्त बात कर रहे हैं ये स्ट्रॉबेरी क्रीम की। इसमें यानी ये डेडिकेटेड या स्पेसिफिकली हम एक प्रोडक्ट की बात कर रहे हैं, क्योंकि इसका जो दूसरी इसका फ्लेवर है उसके अंदर ये मसला नहीं पाया गया जिसको हम कारमाइन कहते हैं, और ये वही उसी कीड़े का दूसरा नाम है। इस वक्त ये अगली प्रोडक्ट है। इसको भी अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर नॉन हलाल जेलेटिन नॉन हलाल चिकन इस्तेमाल हुई है, और प्लस वाइट वाइन भी अगर आप इसको करीब से करके देखें तो यहाँ इसकी इंग्रेडिएंट्स में वाइट वाइन भी दाखिल है। उम्मीद है कि अब आपको समझ आ रही होगी कि इंग्रेडिएंट्स को पढ़ना हर एक के लिए, वो ख्वा कस्टम ऑफिसर हो, ख्वा वो इंपोर्टर हो, ख्वा वो शॉपकीपर हो, ख्वा वो कंज्यूमर हो, हर एक को अपने लेवल पे इन चीज़ों को वेरीफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अदरवाइज चाह जानबूझकर या अनजाने में हम हराम हमारे पेट तक पहुंच जाएगा, और इंशाल्लाह अलग से एक शरई नुक्ते नज़र से जो हलाल की अहमियत है उस पर एक अलग से हम एक इंशाल्लाह उस पर ब्रीफिंग देंगे आपको, जिसमें हदीस शरीफ ये हमें बताती है कि हराम का जो एक लुकमा है वो मुसलमान की 40 दिन की दुआओं की कबूलियत की राह में बहुत बड़ी रुकावट है। सो ये बहुत अहम है कि हमें मालूम हो कि हम क्या खा रहे हैं, और इसका हमें आदी बनना होगा कि हम इंग्रेडिएंट्स पढ़ा करें।
इस प्रोडक्ट को भी मिनिस्ट्री ऑफ साइंस ने ब्लॉक किया था। रघु के नाम से बहुत ज़्यादा जितने भी ये बड़े मशहूर स्टोर्स हैं वहाँ ये अवेलेबल थी। रेड वाइन इसके अंदर मौजूद है, और अगर आप यहाँ गौर से देखें तो रेड वाइन 10% इसके अंदर भी पाई जाती है। और हर मुसलमान जानता है कि शराब, इवन देखें ऊपर इसने यहाँ फोटो भी डाला हुआ है इसका, उसके बावजूद ये इंपोर्ट भी हो गई, बिक भी गई और खाई भी गई। और जो मेन हमें प्रॉब्लम नज़र आई वो ये है कि एक आगही नहीं है लोगों में, एजुकेशन का वो लेवल नहीं है हलाल व हराम के हवाले से, जिसकी वजह से इस किस्म की गलतियां उनसे सरजद हो रही होती हैं और गुनाह अपने सर ले रहे होते हैं। ये भी सेम प्रोडक्ट है, अगर आप गौर करें तो इसमें भी 120 पाया जाता है। यहाँ भी सेम इशू है, E120 इसके अंदर दाखिल है। आप लोग नोट कर रहे होंगे कि ये E120 कॉशनेल ये बहुत ज़्यादा रिपीटेडली सामने आ रहा है। जी हाँ, क्योंकि ये रंग है और जितनी भी ये पैक्ड आइटम है वहाँ रंगों का बहुत ज़्यादा खेल होता है, लिहाजा इसका कसरत से बाहर इस्तेमाल है। पाकिस्तान में हम कह सकते हैं कि 98-99% इसका इस्तेमाल नहीं है। ये इसका दूसरा फ्लेवर है और यहाँ भी सेम इशू है। ये बेसिकली एक सूप है जो कि इम्पोर्टेड है यूके से, और हम सब जानते हैं कि एक नॉन मुस्लिम कंट्री है, लिहाजा वहाँ जो भी ज़बिया वगैरह वो कंपनीज ले रही होती हैं, क्योंकि वो ना मुस्लिम ओन कंपनीज हैं, ना उनके पास कोई हलाल पॉलिसी है, प्लस ये प्रोडक्ट के ऊपर कोई हलाल का लोगो भी नहीं है। लिहाजा शरई हुक्म यही है कि ऐसे ममालिक से जब भी कोई चीज़ आए और वो गोश्त से मुतालिक कोई ना कोई उसमें कोई इंग्रेडिएंट पाया जाए तो उसको हम नॉन हलाल ही समझते हैं, इल्ला ये कि इसके ऊपर किसी हलाल सर्टिफिकेशन बॉडी का कोई प्रॉपर लोगो हो, जिन्होंने उसको इंस्पेक्ट किया हो और वो गवाही दे रहे हों कि ये जो चिकन इसमें इस्तेमाल हुई है वो हलाल थी। क्योंकि उनके यहाँ सच पॉलिसी नहीं है, लिहाजा हम इसको हराम ही कंसीडर करते हैं। ये भी एक मशहूर सॉस है जो कि कॉमनली यूज़ हो रहा है, और इसके साथ भी प्रॉब्लम यही आ रहा है कि इसको लाल करने के लिए इन्होंने इसका इस्तेमाल किया है। ख़ास तौर पे वो हजरात जो वो ख़वातीन या वो इंडस्ट्री वाले जो कि रेड कलर का इस्तेमाल करते हैं, वो ये देख लें कि इत्तेफाक से पाकिस्तान में ये रेड कलर अवेलेबल भी है कॉशनेल रेड के नाम से। सेम यही प्रॉब्लम है इसके अंदर भी, क्योंकि कॉशनेल इसी का नाम है, इसी लाल रंग का जो कि कीड़े से हासिल किया जाता है। लिहाजा कलर्स भी जब आप ख़रीदें तो मेक श्योर कि वो हलाल सर्टिफाइड हों। ये भी रिसेंटली प्रोडक्ट कलेक्ट की हमने डोलमियो के नाम से, और ये एक चटनी टाइप की है। और इसके साथ प्रॉब्लम क्या थी कि इसके अंदर वाइट वाइन इसके अंदर पड़ी हुई है, जो कि अगर आप इसके इंग्रेडिएंट्स पढ़ें तो वहाँ नज़र आएगी। बस असल की यही है कि हमने सब कुछ खाना नहीं छोड़ना, जो दिल करता है खाइए, लेकिन खाने से पहले उसके इंग्रेडिएंट्स ज़रूर पढ़ लीजिए। जिस तरीके से कपड़े की ख़रीदारी से पहले हम 10 बार कपड़े को चेक करते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से खाना तो उससे भी ज़्यादा अहम है, क्योंकि उसका यानी दुरुस्त खाना होगा तो अच्छे अमाल हो रहे होंगे, और गलत खाना होगा तो अच्छे अमाल की तौफीक छिन जाती है। लिहाजा बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। इस प्रोडक्ट के अंदर भी सेम इशू है, एक तो इसमें नॉन हलाल जेलेटिन है, और नंबर 2 इसके अंदर लाल रंग का इस्तेमाल है। यहाँ भी सेम प्रॉब्लम है, नॉन हलाल जेलेटिन, कारमाइन। ये प्रोडक्ट भी काफ़ी दुनिया में मशहूर प्रोडक्ट है, लेकिन जब इसको हमने इवेल्युएट किया, चेक किया, पढ़ा, तो पता चला कि इसके अंदर ये राइस वाइन इस्तेमाल की गई है। ये तमाम वाइन कहीं भी इस्तेमाल हो रही हो
یہ ذہن میں رکھیے گا، اس کی بیسیکلی ٹیسٹ کی ڈیولپمنٹ کے لیے استعمال کیا جا رہا ہوتا ہے، ایک انوکھا ذائقہ جو آپ کو آ رہا ہوتا ہے. لہٰذا پھر میں وہی ریکمینڈ کروں گا کہ پلیز آپ انگریڈینٹ پڑھنے کے عادی بنیں تاکہ حرام نہ خریدیں، نہ بیچیں، نہ استعمال کریں. گزشتہ ابھی جو ہم نے سلائیڈز دیکھیں، جتنی بھی پروڈکٹس ہماری نظر کے سامنے سے گزری ہیں، اس کے اندر جو ہم نے موٹی موٹی چیزیں دیکھیں، وہ ایک تو وہ کارمائن E120 تھا جو کہ یہ ہے اور یہ ہے، کیونکہ یہ کیڑا دو مختلف جگہوں پر ہوتا ہے، لہٰذا اس کی تھوڑی سی شکلوں میں فرق ہے، لیکن فنکشن یہ ہے. ریڈ وائن کا ذکر تھا، وائٹ وائن کا ذکر تھا، اور جیلیٹین کا ذکر تھا. جیلیٹین ذہن میں رکھیے گا، یہ اس کی جو سورس ہے خنزیر ہے یا گائے ہے. یہ موٹی موٹی دو سورس ہیں. پلانٹ اس کی سورس کا تان نہیں ہے، یہ جانور ہی سے حاصل کی جاتی ہے، یا اس کی ہڈی سے بنائی جاتی ہے، یا پھر اس کی کھال سے حاصل کی جاتی ہے. خنزیر کی جس کو آپ کہتے ہیں فیٹ جو ہے اس کا، اس سے بھی یہ ایکسٹریکٹ کی جاتی ہے. یہ بیسیکلی پروٹین ہے جو کہ پروسیس کرنے کے بعد ہم حاصل کرتے ہیں. اور یہ بھی ذہن میں رکھیے گا، اگر اور اس کو سادے لفظوں میں آپ سمجھنا چاہیں تو ہم گھر پہ جو پائے بناتے ہیں، ہم جتنی دیر اس کو پکاتے ہیں وہ اتنے گاڑھے ہوتے ہیں ان کا شوربہ، اور انگلیاں چپکتی ہیں. وہ جو چیز ہمیں چپکا رہی ہوتی ہے، بیسیکلی جیلیٹین جو ہے یہ وہی چیز ہے. کیونکہ ابھی ہم نے جتنی بھی پروڈکٹس دیکھی وہاں مختلف ناموں سے اس کیڑے کا ذکر تھا، لہٰذا یہ ہم نے ضروری سمجھا کہ آپ کے علم میں آئے. کارمائن بھی کہتے ہیں اس کو، کارمینک بھی کہتے ہیں، E120 بھی کہتے ہیں، اور کوشنل بھی کہتے ہیں. لہٰذا یہ چار نام ذہن میں بٹھا لیں آپ، کہ یہ کہیں بھی آپ کو نظر آئیں تو اس پروڈکٹ کو آپ استعمال نہیں کریں، کیونکہ اس کے اندر جو رنگ استعمال ہوا ہے وہ اس مادہ کیڑے سے حاصل کیا گیا ہے. اسی حوالے سے ایک چھوٹا سا ایک ویڈیو کلپ ہے جس میں اس کو آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے اس سے رنگ نکالا جا رہا ہوتا ہے، یا کس حد تک اس کے اندر رنگ پایا جاتا ہے. یہ ایک مخصوص پودا ہے، اس پودے کے اوپر یہ کیڑا جو ہے وہ رہتا ہے. یہ آپ دیکھ لیجیے، اس کا کلوز اپ ہے کہ یوں یہ اکٹھا ہو کے رہتا ہے، اور اپنے اوپر اس کے خول ہوتا ہے. یہ ادھر ہی کھاتی ہے اور ادھر ہی انڈے دیتی ہے. پرانے زمانوں میں اس سے کپڑے بھی رنگے جاتے تھے، سرخی میں بھی استعمال ہوتا تھا. یہ ایک بڑی اچھی چیز ملی، کسی نے اس کو اس کا پریکٹس کر کے دکھائی ہے. یہ خشک ہوئے ہوئے یہ دو کیڑے ہیں بیسیکلی، یہ ذہن میں رکھیے گا. یہ دیکھیے کہ اس کو پریس کرنے کے بعد جو اب اس سے لال نکلا ہے، اور کیونکہ اس کی تیاری کے اندر بھی مطلب اس چیز کا کوئی اہتمام نہیں کیا جاتا کہ اس کو کاٹا جائے اور پھر کوئی الگ سے چیز نکالی جائے، پورے کو کرش کیا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد فلٹر سے جو کچرا ہے وہ پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، جو لالی ہے وہ ساری باہر نکال دی جاتی ہے. اور یہ جو لال رنگ ہے یہ سستا بھی ہے، اور جس کو آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ بہت زیادہ گہرا رنگ ہوتا ہے. تو انڈسٹری کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کم مقدار میں وہ زیادہ لالی حاصل کر پا رہے ہوتے ہیں. اور ابھی بلکہ دیکھیے گا کہ یہ اس کو تھوڑا سا اس پہ ایک اور ایکسپیریمنٹ بھی کر کے ہمیں دکھائیں گے. اب یہ تو اس وقت آپ کو گاڑھا گاڑھا سا لال دکھ رہا ہے. یہ اس میں تھوڑا سا پانی شامل کیا جا رہا ہے، اور آپ دیکھیے گا کہ یہ کتنا تیزی سے اس پانی کا رنگ تبدیل ہو رہا ہے. یہ صرف ان دو دانوں سے یا دو کیڑوں سے حاصل کیا گیا جو رنگ ہے. یہ دیکھ لیجئے.
یہ بنیادی معلومات جاننے کے بعد آپ سے سب سے پہلی تو گزارش یہ ہے کہ پلیز شکی مزاج نہیں بننا، بلکہ محتاط طبیعت آپ نے اپنا لینی ہے. احتیاط الگ چیز ہوتی ہے، شک الگ چیز ہے. شک کی شریعت میں اجازت نہیں ہے، البتہ احتیاط کا ضرور حکم ہے. جس طرح پہلے ذکر کیا گیا کہ بس آپ چیز کو استعمال سے پہلے اس کو پڑھ ضرور لیں، تاکہ یا خریدتے وقت دکاندار سے ضرور اس کے اوپر آپ سوال کر لیں. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جب آپ میں فکر ہوگی تو وہ فکر انشاءاللہ آپ کے سوالات سے دکاندار تک منتقل ہوگی. وہ آپ کے سوالات کا دکاندار پہ ہمیشہ اثر یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ ڈیمانڈ کرنی شروع کر دیتا ہے امپورٹر سے کہ واٹ ایور یو سپلائی اس کے ساتھ حلال سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے یا اس کے اوپر حلال لوگو ہونا چاہیے، تب میں تمہاری پروڈکٹ بیچوں گا. کیونکہ جب تک ہم آپس میں ایک دوسرے کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے، ڈیمانڈ نہیں کریں گے، وہ ایک حلال ماحول پیدا ہونا کافی مشکل ہے. دوسری چیز امپورٹڈ آئٹم میں کیونکہ بہت زیادہ رسک ہوتا ہے، میں قطعاً ہم اس کے خلاف نہیں ہے کہ امپورٹڈ آئٹم استعمال نہ کیے جائیں، لیکن اگر آپ خود پڑھ سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، ضرور خریدیں، لیکن جو انگریڈینٹ ہے وہ ضرور اس کو آپ پڑھ لیجئے. نمبر 2، اگر آپ نہیں پڑھ سکتے تو پھر خریدنے میں احتیاط کیجئے، لوکل پروڈکٹس کو استعمال کیجئے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ محفوظ رہ سکیں حرام سے. جس طرح کوئی بھی پروڈکٹ خریدنے سے پہلے اس کے اجزائے ترکیبی ضرور پڑھ لیں. اچھا، نمبر 4، غیر مستند معلومات پر بھروسہ نہ کریں اور نہ ہی اسے آگے بھیجیں. انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے مختلف عجیب و غریب رومرز چل رہے ہوتے ہیں واٹس ایپ سوشل میڈیا کے تھرو کہ جی یہ چیز حرام ہے، یہ حلال ہے. اس کو ڈکلیئر کس نے کیا، ایویلیویٹ کس نے کیا، کوئی اس کے آگے پیچھے کا پتہ نہیں ہوتا. تو جتنا ہم نے آبزرو کیا وہ یہ کہ انڈسٹری میں یا کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اگلے کا کاروبار متاثر کرنے کے لیے اس قسم کی حرکتیں کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک مسلمان کی شان یہ ہے کہ وہ کوئی بھی معلومات آگے بھیجنے سے پہلے اس کی تحقیق ضرور کر لیتا ہے. لہٰذا جتنے بھی حلال و حرام کے اعتبار سے جو معتبر ادارے ہیں ان کے ساتھ آپ رابطے میں رہیں، اور جب تک وہاں سے تصدیق نہیں آتی یا ان کی طرف سے کوئی پوسٹ نہیں آتی اس وقت تک اس چیز کو آگے فارورڈ نہ کریں. یہ چند مثالیں ہیں جو کہ پچھلے دنوں بہت زیادہ سرکولیٹ کر رہی تھیں، جو ہم بھی پریشان ہوئے ان کو دیکھ کر، جو کہ انتہائی من گھڑت اور بے بنیاد تھیں. لہٰذا اس قسم کی، جس سے پہلے بھی ذکر ہوا کہ بے بنیاد خبروں کو اوائڈ کرنے ہی میں خیر ہے. جزاکم اللہ خیر. یہ ایک بنیادی ایک سمجھ لیں ہم نے یہ ایک چیز تیار کی تھی تاکہ ایک بیسک جس کو کہتے ہیں یہ جو سوالات لوگوں کے ذہن میں اٹھتے ہیں ان کے ایک جوابات اس شکل میں سامنے ہوئے، اہمیت بڑھے. آپ ہمارے فیس بک کو جوائن کر سکتے ہیں اور وہاں ہماری کوشش ہوتی ہے جو بھی اپڈیٹس ہیں ہم وہاں ڈالتے رہیں. ہماری ویب سائٹ کو بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں جو کہ sanha.org.pk ہے. یہاں بھی جو حلال سرٹیفائڈ کمپنیز ہیں اس کی تفصیلات ہیں، حلال پروڈکٹس کی تفصیلات موجود ہیں، ای نمبرز کی تفصیلات موجود ہیں وغیرہ وغیرہ. ویب سائٹ کے حوالے سے انشاءاللہ بہت جلد اس پہ کیا کیا ہم نے انفارمیشن آپ کے لیے رکھی ہوئی ہے اس کی ایک اسی طریقے سے ایک ویڈیو تیار کر کے آپ کے ساتھ انشاءاللہ ہم شیئر کریں گے تاکہ حلال کے حوالے سے میکسیمم آپ معلومات حاصل کر سکیں. جزاکم اللہ خیر.